वफाकी हुकूमत ने गवादर और गिलगित बल्तिस्तान में बिजली के मनसूबों की मंजूरी दे दी। पावर सेक्टर में इस्लाहात पर जायजा इजलास में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, गवादर पोर्ट सिटी को बिला तातुल मुनासिब कीमत और काबिल भरोसा बिजली फराहमी के मनसूबों पर तमाम मुताल्लिक़ा इदारे हम आहंगी से काम करें। गिलगित बल्तिस्तान में 100 मेगावाट के सोलर प्रोजेक्ट पर फौरी अमल दरामद शुरू किया जाए। जामे हिकमत अमली में शामिल फौरी, कलील और तवील मुद्दती प्रोजेक्ट्स पर वज़ारत तवानाई मौसर अमल दरामद यकीनी बनाए। सनतों के लिए बिजली की फराहमी को इलाकाई और बैनुल अक़वामी मायार के मुताबिक किया जाए। रावलपिंडी में दफ़ा 144 के तहत जल्द से जुलूस, रैलियों और किसी भी तरह के इज्तिमात पर पाबंदियों में 10 दिसंबर तक तोसी। ज़िले इंतज़ामिया का कहना है कि तोसी अमन और अमान की सूरत हाल के पेश नज़र की गई। लाहौर समेत पंजाब भर में नए ट्रैफिक कवानीन और भारी जुर्मानों के खिलाफ ट्रांसपोर्टर्स की हड़ताल। शहर के अंदर इंटरसिटी और दीगर सूबों को आने जाने वाली ट्रांसपोर्ट बंद। कुछ बस अड्डे जुज़वी तौर पर खुले हैं। शहरियों की मुश्किलात में इजाफा। हड़ताल के बायस ट्रांसपोर्ट बंद। रेलवे स्टेशनों पर रश। मुसाफिरों का कहना है कि दफ्तर या किसी इमरजेंसी में अस्पताल जाना भी दुश्वार हो गया। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स भी हड़ताल में शामिल। ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का कहना है कि ट्रैफिक ऑर्डिनेंस वापस लेने का मुतालबा करते हैं। ट्रांसपोर्टर्स और ड्राइवर्स का कहना है कि नए ऑर्डिनेंस के तहत 10,000 से 40,000 रुपये जुर्माने किए जा रहे हैं। गाड़ियां बंद की जा रही हैं। ट्रैफिक पुलिस का रवैया भी हतकामेज़ है। पंजाब हुकूमत से मुज़ाकरात का दूसरा दौर आज होगा। लाहौर हाई कोर्ट ने मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस 2025 पर फौरी अमल दरामद रोकने की इस्तदा मुस्तरद कर दी। ऑर्डिनेंस के खिलाफ दरख्वास्त पर पंजाब हुकूमत समेत दीगर से 2 हफ्तों में जवाब तलब कर लिया। फौज और उसके सरबराह पर तनकीद ब्लैकमेल करने के लिए की जा रही है। ये दोबारा कंधों पर बैठकर इख्तिदार हासिल करना चाहते हैं। खुद को सबसे ज़रूरी और नागुज़ीर समझने वाला कोई जहनी मरीज़ ही हो सकता है। अब बातचीत की दावत नहीं दी जाएगी। तलाल चौधरी की पीटीआई पर कड़ी तनकीद। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला ने कहा कि पीटीआई पेशावर जलसे में इदारों पर इल्ज़ाम तराशी की गई। फ़ौज और उसके सरबराह पर तनकीद करेंगे तो इदारा कब तक खामोश रहेगा। DGI-SPR ने जो बातें मुहावरतन कहीं पेशावर जलसे में, इन्होंने साबित किया कि ये असल में वही हैं। ये अगर अब अडियाला के बाहर तमाशा करेंगे तो जेल में कैद दूसरे कैदियों के लिए ख़तरा बनेंगे, तो उसे वहाँ रखा जाएगा जहाँ वो महफूज हो। पाक इंडोनेशिया सिफारती ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दावत पर इंडोनेशिया के सदर प्रबोवो सुबियांतो आज 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुँचेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक इंडोनेशिया के सदर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साथ वफूद की सतह पर मुज़ाकरात करेंगे। सदर आसिफ अली ज़रदारी और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर से भी मुलाकातें करेंगे। दौरे में तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, सेहत, IT, मौसमियात, तालीम और सकाफत पर बातचीत होगी। मुतअद्दिद मुफाहमती याददाश्तों पर दस्तखत मुतवक्के। CTD का लाहौर, फैसलाबाद, बहावलपुर से रॉ से ताल्लुक़ रखने वाले 12 दहशतगर्द गिरफ्तार करने का दावा। तर्जुमान CTD का कहना है कि मुल्ज़िमान से हसास मकामात की तस्वीर, वीडियोज़, असलहा और बारूदी मवाद बरामद किया गया। दहशतगर्दों से एक मदरसे और एक मेले की तस्वीरें, वीडियो और लोकेशन बरामद हुई। भारत से ऑपरेट फेसबुक ID की मदद से दहशतगर्दों को गिरफ्तार किया गया। कराची के इलाके नागन चौरंगी पर डंपर की मोटरसाइकिल को टक्कर। मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक, एक शख्स जख्मी। पाकिस्तान के लिए $1.2 अरब किस्त की मंजूरी के लिए IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास आज होगा। शेड्यूल जारी। पाकिस्तान को IMF कर्ज प्रोग्राम के तहत $1 अरब मिलेंगे। पाकिस्तान $1.2 अरब कर्ज की किस्त के लिए तमाम शराइत पूरी कर चुका। IMF की शर्त थी कि बोर्ड इजलास से कबल करप्शन इन गवर्नेंस डायग्नोस्टिक रिपोर्ट शाया की जाए, जो पाकिस्तान जारी कर चुका। पाकिस्तान को कुदरती आफात से बचाने के लिए $20 करोड़ भी मिलेंगे।
پاکستان اور چین کی دوستی مضبوط سے مضبوط تر ہو رہی ہے. ہر مشکل میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے پر چین کی قیادت کے شکر گزار ہیں. وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب. کہا پاکستان موسمیاتی تبدیلیوں سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک ہے. کاربن اخراج میں پاکستان کا حصہ 1% سے بھی کم ہے. وزیر اعلیٰ سندھ سے سری لنکا کے قونصل جنرل سنجیوا پتھیویلا کی ملاقات. دو طرفہ تعلقات، تجارت اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال. ملاقات میں دونوں ممالک کے درمیان سیاحت کو فروغ دینے پر گفتگو. وزیر اعلیٰ سندھ نے کہا کہ ورلڈ کلچر فیسٹیول میں سری لنکا کے 12 رکنی وفد نے شرکت کی. کلچر فیسٹیول نے کراچی میں دنیا کے مختلف ثقافتوں کو یکجا کیا. سندھ حکومت کراچی کو عالمی تجارتی مرکز بنانے کے لیے کام کر رہی ہے. سری لنکا کے لوگ نہایت اچھے اور محنتی ہیں. سری لنکا نے اپنی محنت سے بحران پر قابو پایا. سری لنکن قونصل جنرل نے کہا کہ انہیں کراچی بہت پسند ہے. سندھ کا سیمنٹ اور دیگر تعمیراتی برانڈ سری لنکا میں مقبول ہے. وزیر اعلیٰ سندھ اور سری لنکا کے قونصل جنرل کے درمیان کرکٹ پر بھی دلچسپ گفتگو. بحیرہ عرب میں پاک بحریہ کا انسداد منشیات کا آپریشن. ISPR کے مطابق 1500 کلو چرس برآمد کی گئی. منشیات کی مالیت تقریباً 30 لاکھ امریکی ڈالر ہے. وزیر اعظم کی پاک بحریہ کی پذیرائی. شہباز شریف نے کہا پاک بحریہ کی کڑی نگرانی اور پیشہ ورانہ مہارت کی بدولت سمندروں میں اسمگلنگ کا مکمل خاتمہ ہوگا. محسن نقوی کامیاب انسداد منشیات آپریشن پر نیول چیف اور یمامہ جہاز کے عملے کو مبارکباد. جسٹس محمد کامران بلاخیل نے بلوچستان ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے منصب کا حلف اٹھا لیا. گورنر بلوچستان جعفر خان بندخیل نے چیف جسٹس کے منصب کا حلف لیا. تقریب حلف برداری میں بلوچستان ہائی کورٹ کے ججز، سینئر وکلاء اور بار نمائندگان کی شرکت. حیدرآباد میں گزشتہ رات 3 پولیس مقابلوں میں 1 ملزم ہلاک، 2 زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے. پولیس ترجمان کے مطابق بکرا پیڑی کے قریب ملزم عارف عرف بھورا پولیس مقابلے میں ہلاک ہو گیا. پولیس کا کہنا ہے کہ ہلاک ملزم عارف عرف بھورا پر 24 سے زائد سنگین مقدمات میں مطلوب تھا. پنڈی بھٹیاں کے قریب موٹر وے M2 پر کار سوار فیملی سے ڈکیتی. متاثرہ فیملی گاڑی خراب ہونے پر موٹر وے پر رکی ہوئی تھی. پولیس کا کہنا ہے کہ کار سوار ڈاکو نے کرنسی اور قیمتی سامان لوٹ لیا. وزیر اعظم شہباز شریف کی چارٹر ڈے کی 40ویں سالگرہ پر تمام رکن ممالک کو مبارکباد. کہا 40 برس قابل سار کی بنیاد رکھی گئی. مقصد مکالمے کا فروغ تھا. بدقسمتی سے علاقائی سیاسی عوامل کے باعث یہ مقاصد حاصل نہ ہو سکے. پرامن، مستحکم اور خوشحال جنوب ایشیا کی تشکیل کے لیے مل کر کام کرنے کی ضرورت پر زور. غزہ میں جنگ بندی کے بعد سے اب تک اسرائیلی حملوں میں 373 فلسطینی شہید، 900 سے زائد زخمی ہو چکے. محکمہ صحت کے مطابق غزہ میں ضروری ادویات کی کمی ہے. 70% لیبارٹریز میں کوئی سہولیات موجود نہیں. بیت اللحم میں 2 سال کے وقفے کے بعد کرسمس ٹری روشن کر دیا گیا. غزہ جنگ کے باعث 2 سال تقریبات منسوخ رہیں. مدینہ منورہ اور ملحقہ علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ بارش. مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں گنبد خضرا پر روح پرور مناظر. زائرین نے خدا کا شکر ادا کیا. بارش کے بعد سردی بڑھ گئی. جیو اور جنگ گروپ کے اشتراک سے آرٹس کاؤنسل میں ورلڈ کلچر فیسٹیول ختم. اختتامی تقریب میں UAE کے کونسل جنرل، بنگلہ دیش، جنوبی افریقہ، اٹلی، الجیریا، جاپان کے فنکاروں کی شرکت. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا 140 سے زائد ممالک آرٹس کاؤنسل کراچی آئے ہیں. ثقافت ہماری شناخت ہے. وزیر ثقافت سندھ نے بہت محنت کی ہے. صدر آرٹس کاؤنسل احمد شاہ نے بتایا کہ دیگر ممالک کے کونسل خانوں نے فیسٹیول کی کامیابی میں مدد کی. 80% فنکاروں نے خود ٹکٹ خریدے. 22 امریکی فنکاروں نے بھی ورلڈ کلچر فیسٹیول میں شرکت کی. وزیر اعلیٰ سندھ نے فلسطینی، فلپائن، مراکش کے سفیروں اور متحدہ عرب امارات، سری لنکا، جاپان، جرمنی کے کونسل جنرلز اور برطانوی ہائی کمیشن کو اجر کا تحفہ پیش کیا. اور 35ویں نیشنل گیمز میں ایتھلیٹکس کے مقابلوں کا آغاز. ویمن ہائی جمپ میں وابدہ نے گولڈ میڈل حاصل کر لیا. مردوں کے شاٹ پٹ مقابلوں میں پاکستان آرمی کے جمشید نے گولڈ میڈل جیت لیا.